अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ अल्लाह के फजल करम से आप लोग खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे, ठीक ठाक होंगे, जामी रहेंगे, खुश रहें, आबाद रहें, इसकी मुस्कुराते रहें। आमीन। तो जी बहुत ही शान और शौकत के साथ बापर्दा औरतों को बेपर्दा आजकल कर रहे हैं, और करने वाले भी कौन हैं? अपने ही शोहर। इज़्ज़त के रखवाले। कितनी बार मैं ये बात करती हूँ कि जो इज़्ज़त के मुहाफ़िज़ होते हैं ना, वही इज़्ज़त की धज्जियाँ भी उड़ाते हैं। तो शादी से पहले जिन औरतों को किसी ने देखा भी नहीं था, जिनका नाम भी किसी ने सुना नहीं था, मुझे तो शादी से पहले अदनान की जो बीवी है अनम, उसका मुझे नाम भी नहीं पता था कि उसका क्या नाम है और वो किस एज की है, ये इतनी सी बातें। लेकिन शादी होते साथ ही जो चीज़ें नहीं थी वो चीज़ें शो हो गई हैं, और अब बहुत ही शान और शौकत के साथ इनका फेस भी रिवील होगा। आप लोग देखना कि पर्दे की बेपर्दगी का जनाजा किस धूम और धाम से निकलेगा। आज की वीडियो का टॉपिक ही यही है, क्योंकि आप लोगों के कमेंट्स आए थे और कुछ सिस्टर ने मुझे कहा था कि आपने कब रिव्यू देना है। तो आप लोगों ने वीडियो के अंदर तक वॉच करना है, चैनल को सब्सक्राइब भी करना है, लाइक शेयर बेल आइकन को ऑल के ऑप्शन भी लाजमी प्रेस करना है। तो कल मैंने देखी थी अदनान भाई की वीडियो। अदनान भाई का तो सिर्फ चैनल पे नाम ही है, क्योंकि दर पर्दा जो बातें हैं वो सारी की सारी अनम की होती हैं। जो व्लॉग्स बनाती है वो अनम ही बनाती है, बोंगियाँ वही मारती है। पहले सास कोई कम थी बोंगियाँ मारने के लिए, अब तो बहू भी हो गई है, क्योंकि है जो प्रोफेसर असगर साहब की बेटी, और प्रोफेसर साहब की बेटी हो और बातें ना हो, ये तो हो ही नहीं सकता है। तो अगर हम लोग यहाँ पर कुछ बोलते हैं, कुछ इनकी वीडियोस को देखकर अपना रिव्यू देते हैं, इन लोगों को बहुत तकलीफ़ होती है। नेक्स्ट हमारे ख़िलाफ़ इधर पर्दा हमें ही बातें सुनाई जाती हैं। लेकिन खुद देखें ना, अब हमने तो इस बात की आप लोगों से कोई फरमाइश नहीं की कि आप डेली रूटीन वाली से या अदनान भाई से कि आप अपनी बीवी का फेस जो है ना वो शो करें, वीडियो में लेकर आएँ। बैक कैमरा क्यों है, कैमरे के आगे लेकर आएँ। मुझे ये बात समझ नहीं आती कि इन औरतों को मसला क्या है। शादी कर लेती हैं। अब कितनी ही ऐसी मेरे साथ टीचर्स थी, हमारे स्कूल का स्टाफ था, जिन औरतों की लड़कियों की शादियां हो गई, इसके बाद उन्होंने अपनी जॉब भी छोड़ दी। अच्छी खासी पे थी उनकी, अच्छी खासी एजुकेशन थी, लेकिन इसके बाद उन्होंने कहा कि अब हमारी ज़िम्मेदारी नहीं है, आने वाली ज़िंदगी में अगर कोई ऐसा मसला हुआ तो हम अपने शोहर का साथ देंगी, तब हम जॉब करेंगी। लेकिन इन औरतों की तो शादी होती साथ ही जॉब लग जाती है, और ये अपने शोहर को पालने के लिए इधर आती हैं। माँ जो होती है ना, उसकी सारी जिम्मेदारी ख़त्म हो जाती है और सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी आ जाती है आने वाली के सर पे। अब डेली रूटीन वाली ने जो काम किए थे वो मजबूरी की खातिर किए थे, क्योंकि उसका शोहर था बीमार, वो काम नहीं कर सकता था। और ये बात अदनान भाई ने भी बताई थी कि मेरी माँ ने फैक्ट्री में भी काम किया था, छोटे छोटे बच्चे थे। चलो उसका शोहर इस काबिल नहीं था, तो उसकी बीवी ने ना अपने बच्चों के पेट पालने के लिए, उनकी रोज़ी रोटी करने के लिए इधर आके बेपर्दा हो गई, और यूट्यूब पे उसको भी बेपर्दा अबरार ने किया। अब देखेंगे सब लोग ही पूछ रहे हैं, हर रोज़ ही बातें होती हैं, उनकी हर वीडियोस में कमेंट होते हैं कि डेली रूटीन वाली को इतना अरसा हो गया था उसको काम करते हुए चैनल पे, लेकिन उसकी इतनी भी नहीं थी इनकम के वो इसको इन्वेस्टमेंट करके अपना घर बनाती। डेली रूटीन वाली ने पहले ये कहा था कि मैंने अपने घर बनाया था, और आज मुझे इतने साल हो गए घर का काम करवाती, अभी मेरा घर कंप्लीट नहीं हुआ। आप लोग सोचें कि उसकी इनकम कहाँ गई। जो बनाने वाला था, चैनल बनाने वाला बंदा था, उसी ने इसके चैनल की सारी इनकम ले ली, और अब बात आ गई इस बेचारी पे कि इसके पास आज कुछ भी नहीं है। सच्ची बात है कि आज इसके पास कुछ भी नहीं है। लेकिन अनम, इतनी भी क्या जल्दी थी डेली रूटीन वाली को अपने बेटे की शादी करने की? अगर शादी ही करनी थी तो कुछ अरसे तक करती, जब इसको कोई अच्छी खासी जॉब हो जाती, ये अपनी फैमिली को सपोर्ट कर सकता।
لیکن اب ان لوگوں کو تو شرم بالکل بھی نہیں آتی ہے. اگر ہم لوگ بات کریں، بولیں گے کہ ہم پہ باتیں کرتے ہیں، ہمارا نام لیتے ہیں، ہماری پک لگاتے ہیں تھم نیل پہ، ان لوگوں کے ویوز نہیں آتے. لیکن آپ دیکھیں، اب اگر بات کی جائے وسیم پینڈو کی، تو وسیم پینڈو کی جو بیوی ہے وہ ٹک ٹاک پہ بھی لائیو آتی تھی اور اپنی ماں کے گھر تھی، کیونکہ وہ بیچاری یتیم تھی اور بھائی بھی اس کا تھا. تو وہ ٹک ٹاک پہ لائیو آ کے وہاں پر اپنے لیے کچھ کرتی تھی. لیکن جب شادی ہوگی، اور میں نے کتنی باری آپ لوگوں کو بتایا بھی ہے کہ شادی بھی اس کی وسیم کے ساتھ اسی وجہ سے ہوئی کیونکہ وسیم پینڈو کو ایک پیسے والی چاہیے تھی. سونیا کے جانے کے بعد وہ بیچارہ بالکل اپاہج ہو گیا تھا، کیونکہ اپاہج انسان کے پاس کچھ بھی نہیں ہوتا نا، وہ دوسروں کی طرف دیکھتا ہے کہ کہیں سے میرے لیے کچھ آ جائے. تو ان جیسے اپاہج مردوں کے لیے عورتیں ہی ہوتی ہیں جو ان کی روزی روٹی کا بندوبست کرتی ہیں. تو اس کے بعد جب ہیرا آئی اور اس کے ڈرامے جب سٹارٹ ہوئے، اماں اس کی کے ڈرامے سٹارٹ ہوئے پینڈو کی، میں اپنی بہو کو نہیں آنے دوں گی، ہم لوگوں نے سونیا کو اجازت دے دی تھی، سونیا کے لیے یہ کیا. لیکن جیسا تیسا بھی سونیا ادھر اپنے گھر میں لائیو تو اس نے ختم کر دی. ولاگز بناتی ہے، وہ اس کا پہلا بھی چینل تھا، تو اس کے لیے اس کے شوہر نے اس کو لائیو بھی بالکل نہیں بٹھایا. لیکن اب اس گھر میں آنے کے باوجود بھی ہیرا نے لائیو نہیں چھوڑی. اور اب دیکھیں، ہیرا کا پردہ صرف ناک اور تھوڑی اور اونٹ چھپے ہوئے ہیں، باقی A to Z اس کا سارا جسم لوگوں کے سامنے ہے. کس چیز کا پردہ ہیرا سے کروایا جا رہا ہے، کس چیز کا ہم لوگ کہہ سکتے ہیں کہ ہیرا پردے والی ہے. اور اب یہ ناک اور اونٹوں سے اور تھوڑی سے یہ ماسک بھی ہٹنے والا ہے، کیونکہ بال بھی دکھا دیے، ٹانگیں بھی دکھا دی. اور برائے نہ پردہ کیوں؟ کیونکہ اس طرح کرنے سے ویوز تو زیادہ بڑھیں گے نا، شکل جب سامنے آئے گی تو ویوز تو بڑھیں گے. اسی طرح سے اب شادی کا کانٹینٹ جو ہے نا وہ پرانا ہو گیا، دعوتیں بھی ہو گئی، گفٹ بھی ان باکسنگ ہو گئے، اور اس کے بعد جو بھی تھا گھر کا کام بھی سٹارٹ ہو گیا، سارا کچھ. لیکن اس کے باوجود بھی ویوز گرتے جا رہے ہیں. اور ان لوگوں نے ویوز کو بڑھانے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ بے پردہ ہوا جائے. اگر بے پردہ نہ ہوگی تو اس کے تو ویوز آئیں گے نہیں، کیونکہ یہ بہت پہلے کی بات ہے جب جاوید سانڈ اور صابرہ نے آپس میں یہ بات کا ریلیشن بنایا تھا. تو اس نے بتایا تھا لوگوں کو کہ رانی سکندر بھی نہیں آتی تھی، تو اس کے میاں نے کہا تھا کہ اب میں اس کو نجمہ کو بھی اس کا پردہ بھی ختم کروں گا. کتنی بری بات ہے، آپ لوگ خود سوچیں کتنی بری بات ہے کہ بے پردہ کرنا. بے پردہ وہی کرتے نا جو عزت اپنی بنا کے لاتے ہیں، جو عزت کے محافظ ہوتے ہیں، وہی بے پردہ کرتے ہیں. اور اب انم میڈم کا بھی عزت کا جنازہ بہت ہی دھوم دھام سے نکلے گا اور ڈول باجے تاشوں سے نکلے گا. جو شادی پہ نہیں ہو سکا وہ اب ہوگا. اور اسی طرح سے وسیم پینڈو دونوں کزنز ہیں، آپس میں خالہ زاد بھائی ہیں، اور اپنی ہی بیویوں کا جنازہ دونوں بھائی بھی ایک دوسرے سے بڑھ چڑھ کر نکالیں گے. اب بات آ گئی ہے ویورز پہ. اب گناہ ہوگا ویورز کو، گنہگار ہوں گے دیکھنے والے جو یہ کہیں گے آپ بے پردہ ہو جاؤ، آپ اپنے چہرے سے ماسک ہٹا دو. تو میں ان سب دیکھنے والوں کو کہتی ہوں کہ آپ لوگوں کے کندھے پر رکھ کر بندوق چلائی جا رہی ہے. آپ لوگ کیوں بڑھ چڑھ کر کمنٹ کر رہے ہو جب وہ مرضی اپنی کریں گے؟ آپ لوگوں نے لاکھ بار پوچھا، لاکھ بار کمنٹ کیے کہ ڈیلی روٹین والے کو اس بات کا جواب دو، اس بات کا ہمیں رپلائی دو کہ سونیا کو شادی پہ کیوں نہیں بلایا. آپ میں اور سونیا میں کیا بات ہوئی ہے؟ لیکن اس عورت نے کوئی جواب دیا. پھر آپ لوگ کیوں جا کے کہہ رہے ہو کہ ہاں ماسک اتار دو اور اس کو سامنے آ جاؤ، عمران کی بیوی سامنے آ جاؤ، بیک کیمرہ نہ رہے. میں نے آپ لوگوں کو بتایا جو تھا کہ شادی کے کچھ ہی دنوں بعد جس طرح سے کرن کو بے پردہ کیا گیا تھا، اسی طرح انم کو بھی بے پردہ کیا جائے گا. کیونکہ جب تک بے پردہ نہیں ہوں گی تو ان کے جو بیٹے ہیں ان کو کون کما کے دے گا؟ آگے آپ لوگ خود سمجھدار ہیں. تو اتنی سی باتیں بس شیئر کرنی تھی کیونکہ مجھے ابھی کہیں جانا ہے. انشاءاللہ پھر نیکسٹ ویڈیو بناؤں گی، تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ.